Assalamu alaikum dear learners, how are you all? Hope you are doing well. So आज की ये वीडियो है इंटरनेशनल रिलेशन पार्ट 1 के लिए इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेके आई हूँ मैं। ये बीए ओल्ड रजिस्ट्रेशन वालों के एग्ज़ाम्स के लिए भी है और एडीए न्यू रजिस्ट्रेशन वालों के एग्ज़ाम्स के लिए भी है। जैसा कि मैं आपको अपने तमाम सब्जेक्ट्स के ग्रुप उसमें बता चुकी हूँ वीडियोज़ में कि प्लीज़ टॉपिक किया करें। बीए के लेवल पे आपको जस्ट क्वेश्चन के आंसर नहीं लिखने होते, जो सवाल पूछा जाता है उसमें जो टॉपिक होता है वो पूरा आंसर में लिखना होता है, तभी आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। अगर आप सिर्फ जस्ट क्वेश्चन के आंसर लिख के आएंगे तो उसके मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे। मैंने अभी तक जितने आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं वो आप देख सकते हैं कि एबी के पेपर में आ रहे हैं, बीए के पेपर में, और एग्जैक्ट वही आ रहे हैं। ठीक है, मेरे जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं वो पेपर में तकरीबन या तो 10 के 10 सवाल हैं या 9 हैं या 8 हैं, इस तरह से आ रहे हैं, और आपको करने तो 5 ही होते हैं। ठीक है ना, तो आपको ये नहीं सोचना पड़ रहा कि कौन से 5 करें, आपको ये सोचना पड़ रहा है कि कौन से छोड़ें और कौन से करें। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आपको सवाल बता रही हूँ, अपने पास टॉपिक को इंडेक्स में टिक कीजिए, सवाल नहीं टॉपिक। सबसे पहला है डिस्कस द सिग्निफिकेंस ऑफ डिप्लोमेसी इन इंटरनेशनल रिलेशन। बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में सिफारतकारी की अहमियत का जायज़ा लीजिए। अब इसमें सिफारतकारी वाला पूरा टॉपिक आएगा, डिप्लोमेसी। ठीक है, पूरा टॉपिक, उसके क्या करैक्टरिस्टिक है, उसकी क्या क्या चीज़ें हैं, डिप्लोमेसी होता क्या है, पहले उसके डेफिनेशन आएगी, फिर उसके जो भी करैक्टरिस्टिक हैं, जो भी उसकी चीज़ें हैं वो सब आएंगी। ठीक है, अहमियत लास्ट में आएगी। सवाल में सिर्फ अहमियत पूछा है लेकिन अहमियत आखिर में आएगी। पहले उसकी सारी डिटेल बतानी है कि आखिर डिप्लोमेसी होती क्या है, कैसे की जाती है, क्या क्या उसके तरीक़ेकार होते हैं, वो सब आपकी बुक में मौजूद है। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। फिर दूसरा सवाल है क्रिटिकली एग्जामिन द एवोल्यूशन ऑफ द मॉडर्न स्टेट सिस्टम। जदीद रियासती निज़ाम के इर्तिका का तनकीदी जायज़ा लीजिए। अब जदीद रियासती निज़ाम जो है वो आपके टॉपिक है, वो पूरा आपने पढ़ना है कि आखिर जदीद रियासती निज़ाम है क्या और क्या क्या चीज़ें होती हैं जो उसको, जिसकी वजह से उसको जदीद रियासती निज़ाम कहते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद उसका इर्तिका के ऊपर बात होगी। ठीक है, फिर तीसरा टॉपिक है आपका डिस्कस द इम्पोर्टेंस ऑफ जियो पॉलिटिक्स इन द पोस्ट कोल्ड वॉर एरा। सर्द जंग के बाद माशती जोग्राफिया की अहमियत पर बहस कीजिए। जियो पॉलिटिकल यानी कि माशती जोग्राफिया का जो टॉपिक है आपके पास, अहमियत होगा, अलग से टॉपिक होगा, लेकिन आपने पहले ये बताना है कि माशती जोग्राफिया यानी जियो पॉलिटिक्स आखिर है क्या, उसकी डेफिनेशन, उसकी मीनिंग, उसकी एक्सप्लेनेशन, वो सब जो चीज़ें उसके साथ हैं वो सब बता के फिर आखिर में अहमियत भी लिखनी है। समझ रहे हैं मेरी बात? पूरा टॉपिक आंसर में लिखना है, थोड़ा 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 हर चीज़ के बारे में एक एक हेडिंग बनाएंगे तो आराम से आपकी 10 से 12 हेडिंग्स बन जाएंगी और आराम से आपका 4-5 पेजेस का एक 20 नंबर का सवाल बनेगा और बहुत अच्छे नंबर आएंगे। ठीक है, मैं इसलिए आपको कहती हूँ पूरा टॉपिक करें, क्योंकि मैं चाहती हूँ आपके अच्छे नंबर आएँ, आप अच्छे नंबर से पास हों, ये ना हो कि गिने चुने 2-4 नंबर लेके पास हों। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है डिस्कस द टर्म फॉरेन पॉलिसी एंड एनालाइज द मेजर डिटर्मिनेशन ऑफ फॉरेन पॉलिसी। खारजा पॉलिसी की तारीफ़ कीजिए। नेज़ खारजा पॉलिसी की तश्कील में कौन से अवामिल कार फरमा होते हैं। अब ये पूरा खारजा पॉलिसी का टॉपिक आएगा। खारजा पॉलिसी की तारीफ़, उसका मफ़हूम, उसकी तश्कील में कौन से अवामिल आते हैं, खारजा पॉलिसी किस तरह से बेहतर बनाई जा सकती है, खारजा पॉलिसी की क्या अहमियत है मुल्क की सतह पे, मुल्क की बका के लिए खारजा पॉलिसी, एक स्ट्रॉन्ग खारजा पॉलिसी क्यों ज़रूरी है। ये सवाल भी पिछले सालों में आया हुआ है। मतलब सवाल मुख्तलिफ आता है, आपको जब पूरा टॉपिक याद होगा तो जैसा भी सवाल आएगा आपको आता होगा। खारजा पॉलिसी का पूरा टॉपिक करना है, अहमियत, क्यों वो ज़रूरी है एक मुल्क के लिए, स्ट्रॉन्ग खारजा पॉलिसी क्यों होनी चाहिए, किस वजह से होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपकी बुक में मौजूद हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है एनालाइज यूएस पाकिस्तान रिलेशनशिप इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ वॉर ऑन टेरर इंटरनेशनल रिलेशन, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। तो आलमी रियासत में दहशत गर्दी के तनाज़ुर में पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात का जायज़ा लीजिए। अच्छा, ये पाकिस्तान और अमेरिका का ताल्लुकात वाला आपके पास टॉपिक है, ये दहशत गर्दी के तनाज़ुर में भी हो सकता है, ये जियो पॉलिटिकल तनाज़ुर में भी हो सकता है, जैसे मैंने पीछे आपको बताया ना, माशती जोग्राफिया की अहमियत पर बहस कीजिए।
یہ جیو پولیٹیکل وے میں بھی ہو سکتا ہے, پولیٹیکل وے میں بھی ہو سکتا ہے, دہشت گردی کے وے میں بھی ہو سکتا ہے, اکنامیکل وے میں بھی ہو سکتا ہے, یو ایس پاکستان کا ریلیشن شپ, ٹھیک ہے. وہ آپ کے پاس پورا ٹاپک موجود ہے, اس میں ساری چیزیں مینشن ہے, چاہے وہ دہشت گردی ہو, چاہے وہ اکنامکس ہو, چاہے وہ جیو پولیٹکس ہو, چاہے وہ جو چاہے ہو, سب مینشن ہے, ٹھیک ہے. اس لیے کہہ رہی ہوں پورا ٹاپک کیجیے گا. نیکسٹ آ جاتا ہے اینالائز دا رول آف یونائٹڈ نیشن ان کشمیر اینڈ فلسطین. کشمیر اور فلسطین میں اقوام متحدہ کا کردار. اقوام متحدہ آپ کے پاس پورا ٹاپک ہے, اس کا کردار تو بتائیں گے ہی بتائیں گے. ساتھ میں سب سے پہلے بتانا ہے یونائٹڈ نیشن کب بنا, کس لیے بنا, کیا وجوہات تھیں, اس کا کام کرنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے, پورا یونائٹڈ نیشن والا ٹاپک, ٹھیک ہے. اور وہ کیوں ضروری ہے دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے, یونائٹڈ نیشن کا کیا کردار ہونا چاہیے, کیا اہمیت ہونی چاہیے, وہ پورا آئے گا. صرف کشمیر اور فلسطین کے معاملے میں نہیں, پوری دنیا کے امن کے معاملے میں, ٹھیک ہے. تو جب آپ پورا ٹاپک پڑھیں گے نا, ساری چیزیں اسی میں موجود ہیں. یہ نہ پوچھیے گا کہ میں سب یہ کہاں سے ڈھونڈیں, وہ کہاں سے ڈھونڈیں, سب آپ کی بک میں ہیں, ٹھیک ہے. اور اگر ڈھونڈنا بھی ہے تو نیٹ پہ تھوڑا سا سرچ کریں گے, ٹاپک لکھیں گے, آپ کو ہزاروں چیزیں مل جاتی ہیں, ویب سائٹس مل جاتی ہیں, اس میں سے پوائنٹس نکالیں, خود نوٹس بنانے کی کوشش کیا کریں. کیونکہ جب آپ خود نوٹس بناتے ہیں نا اور وہ لکھ کے آتے ہیں نا پیپر میں, تو وہ زیادہ صحیح رہتا ہے. اگر آپ بنے بنائے سالٹ پیپر اور جو نوٹس ملتے ہیں جو صدیوں سے چلے آ رہے ہیں, اگر وہ والا یاد کر کے رٹا مار کے جا کے لکھ کے آئیں گے نا, کوئی خاص نمبر نہیں ملیں گے, ٹھیک ہے. میں آپ کو صحیح بات بتا رہی ہوں. آپ کو ویسے تو آسان لگتا ہے کہ چلو یہ سالٹ پیپر سے یاد کر لیتے ہیں, نوٹ سے یاد کر لیتے ہیں, لیکن اس کے مارکس 2-3 نمبر ملیں گے آپ کو 20 میں سے, لٹرلی فائدہ پھر اس کا, ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے واٹ از نیشنل انٹرسٹ. از اٹ نیسسری دیٹ کلیش آن نیشنل انٹرسٹ امنگ اسٹیٹس آلویز ریزلٹس ان وار. گیو ایگزامپل. قومی مفاد کیا ہے, کیا ضروری ہے کہ ریاستوں کے درمیان قومی مفاد کے ٹکراؤ کا نتیجہ جنگ کی صورت میں ہی نکلے, ٹھیک ہے. یہ آپ کے پاس نیشنل انٹرسٹ کا پورا ٹاپک آ جاتا ہے, پورا ٹاپک. اس میں جو لوازمات ہیں نا اس کے, وہ سارے لوازمات ڈالنے ہیں. نمک, مرچی, چٹنی, فرائیڈ پیاز, واٹ ایور جو بھی ہے نا آپ کے ٹاپک میں, وہ سب ڈالنا ہے اس میں. نیکسٹ ہے ڈسکس دا کانسیپٹ آف بیلنس آف پاور ان انٹرنیشنل ریلیشن. طاقت کے توازن کو بین الاقوامی تعلقات میں اس کی اہمیت کا جائزہ لیجیے. طاقت کا توازن آپ کے بک میں ٹاپک ہے, وہی چیز پورا ٹاپک, ہر ہیڈنگ کی تھوڑی چیزیں لکھیں گے, آپ کو پورا آنسر ریڈی ہے, ٹھیک ہے. صرف ٹاپک دیکھا کریں, سوال چاہے کچھ بھی ہو. اگر یہاں پہ فار ایگزامپل طاقت کا توازن نظر آ رہا ہے, بس آپ لکھنا شروع ہو جائے. باقی آگے کیا پوچھا ہے, اس کے امپورٹنس پوچھیے, اس کے کریکٹرسٹک پوچھیں, اس کے رول پوچھا ہے, جو بھی پوچھا ہے, آپ کو بس ٹاپک نظر آ جائے اور آپ کو یاد ہو ٹاپک کیا ہے, لکھنا شروع ہو جائے آنکھیں بند کر کے. Question 9. Discuss the concept of sovereignty in international relation. بین الاقوامی تعلقات میں تصور اقتدار اعلیٰ کا جائزہ لیجیے, ٹھیک ہے. یہ تصور اقتدار اعلیٰ کا بھی تو پورا ٹاپک آپ کے پاس ہے. وہی چیز کہ ہر ہیڈنگ کی تھوڑا کرتے جائیں تو 8-10 ہیڈنگ آرام سے نکل آتی ہے. اگر ہیڈنگ آپ کی بک میں نہیں ہے, گوگل کریں, ہیڈنگ والی چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں. How do trade and climate change affect relations among states? Can this be a part of diplomacy? ٹریڈ آپ کی بک میں ہے, شاید کلائمیٹ چینج بہت سی بکس میں نہیں ہے. ٹریڈ کیجئے بک میں سے, کلائمیٹ چینج کو گوگل کر لیجئے, ٹھیک ہے. یہ سوال بھی آتا ہے اور یہ نوٹس میں بھی آتا ہے کہ کلائمیٹ چینج اور ٹریڈ جو ہے وہ ہماری ڈپلومیسی میں کس طرح کردار ادا کرتی ہے, کس طرح سفارتکاری کا حصہ ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ میں نے آپ کو موسٹ امپورٹنٹ 10 ٹاپک بتا دیے ہیں. اب یہ 10 کے 10 کر کے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا پیپر اسی میں سے آئے گا. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتی ہوں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.